मुफ्ती तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। कुर्बानी के निसाब पर साल गुजरना क्या शर्त है? कुर्बानी की जो शराइत हैं इसमें साल गुजरना शर्त है या सिर्फ साहिब निसाब होने से कुर्बानी वाजिब हो जाती है? बिनते नूर मोहम्मद दुबई: नहीं जी, साहिब निसाब होना शर्त नहीं है। जिलहिज्जा की सुबह सादिक के वक्त किसी के पास पैसे आ गए तो बस उस पर कुर्बानी वाजिब हो गई, उस तफसील के मुताबिक जो मैं कुर्बानी के निसाब में बता चुका हूँ। क्या बीवी की कुर्बानी शौहर पर वाजिब है? मैं अकेला घर का कफ़ील हूँ, क्या मैं कुर्बानी करूँगा या अपनी बीवी की तरफ से भी कुर्बानी करूँगा? जबकि बीवी हाउस वाइफ है। राव उमर फ़ारूक दुबई से। बीवी हाउस वाइफ ही अच्छी लगती है भाई। घर से बाहर अगर वो जॉब कर रही है तो घर फिर होटल ज़्यादा लगता है, वो घर कम बन जाता है, क्योंकि मियाँ बीवी दोनों जॉब से थके हारे रात को आ रहे होते हैं तो बच्चों को कौन पालेगा और शौहर का इंतज़ार कौन करेगा घर में, वो भी थकी हुई आप भी थके हुए। तो ये अजीब ही एक नेचुरल लाइफ नहीं है ये कि दोनों ही जॉब कर रहे हैं, लेकिन लोगों का पैसे कमाने का शौक़ है तो इसी में खुश हैं, तो चलो भाई खुश हैं इसी में। उसूल यही है कि बेगम वही होनी चाहिए जो हाउस वाइफ हो, घर को संभाले। वो मियाँ साहब घर से बाहर कमाने के लिए निकलें। बहरहाल आपकी वाइफ के पास अगर सोना है, इतना सोना या चांदी या जो कुर्बानी का निसाब है जो मैं तफसील से बता चुका हूँ इसी सेशन में, तो अगर उन पे कुर्बानी वाजिब है तो उन पर वाजिब होगी। हाउस वाइफ होने या ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हर शख्स पर ज़कात भी अपने पैसों से वाजिब होती है, कुर्बानी भी, हज भी, ये सब चीज़ें। इबादत में कोई किसी दूसरे का ज़िम्मेदार नहीं होता, तो इसलिए उन पर कुर्बानी वाजिब है। अब वो अगर नहीं करती तो आप गुनहगार नहीं होंगे, तो आपकी वाइफ पर वाजिब है कि वो जेब खर्ची से या गोल्ड बेच के या किसी भी तरीके से हर महीने थोड़े थोड़े पैसे जमा करें ताकि उससे ज़कात भी अदा की जा सके और कुर्बानी भी की जा सके। लेकिन अगर वो ये नहीं करती तो आपको गुनाह नहीं होगा। लेकिन अगर आप उनकी तरफ से कर लें कि खाम में सोना बेचने की नौबत पेश आएगी या और प्लॉट उनके पास पड़ा है वो बेचने की नौबत पेश आएगी और आपको अल्लाह ने वसाइल दी हैं, तो आप बेगम की तरफ से उनकी इजाज़त से कुर्बानी कर लिया करें, आपको भी सवाब मिलेगा, उनकी भी कुर्बानी अदा हो जाएगी और आपस में एक आपकी वाइफ के दिल में आपकी कदर भी बैठेगी कि माशाल्लाह कितना अच्छा मियाँ मिला हुआ है मुझे। और गोश्त घर में ही आना है, मिलजुल के ही खाना है, तो क्या जा रहा है इसमें, कर लेंगे। कुर्बानी के जानवर की उम्र कितनी हो? अगर कुर्बानी का जानवर 2 साल से कम हो तो क्या इसकी कुर्बानी हो जाएगी? आसिफ साहब कश्मीर से। बकरा दुम्बा, बकरा जो है ना, बकरी या बकरा, ये कम से कम 1 साल का होना ज़रूरी है, चाहे दांत निकले हों या ना निकले हों। दांतों से नहीं होता कि 2 दांत है 4 दांत है, असल है कि 1 साल हो। 2 दांत 1 साल के यानी तकरीबन 12 महीने में निकालता है 2 दांत, सुना है हमने बकरे वालों से। तो बहरहाल ये ज़रूरी है कि पिछले साल बकरीद से पहले पैदा हो चुका हो, चाहे 1 दिन पहले पैदा हो, या बकरीद के पिछले साल दूसरे दिन अगर कोई जानवर पैदा हुआ, यानी बकरा या बकरी, यानी पिछले साल बकरीद के दूसरे दिन पैदा हुआ तो इस साल दूसरे दिन वो टाइम गुजरने के बाद आप कुर्बानी कर सकते हैं, यानी बकरीद के दूसरे दिन। अगर वो पिछले साल बकरीद के तीसरे दिन असर में पैदा हुआ, एक मिसाल से बात समझा रहा हूँ, तो इस साल आप बकरीद के तीसरे दिन असर का टाइम गुजरने के बाद कुर्बानी कर सकते हैं, क्योंकि पूरा 1 साल का हो जाएगा। तो इस्लामी लिहाज से बकरा या बकरी 1 साल का हो जाए, दुम्बा या दुम्बी का भी उसूल यही है कि 1 साल का हो जाए तो कुर्बानी उसकी जायज़ है, इससे कम में जायज़ नहीं है, चाहे दांत निकले हों या नहीं निकले हों। लेकिन दुम्बा या भेड़ या ये जो कजले वजले सरगोदा के बड़े मशहूर हैं, तो ये इनमें एक और आसानी है कि अगर ये 6 महीने के हों, 6 महीने से कम के हैं फिर तो बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। लेकिन अगर ये 6 महीने के इतने मोटे ताज़े हों कि देखने में 1 साल का लगता हो तो इनकी कुर्बानी भी जायज़ है। यानी दुम्बा और भेड़ में ये है कि 6 महीने का भी अगर है और मोटा ताज़ा है और देखने में साल भर का लग रहा है तो उसकी भी कुर्बानी कर सकते हैं आप। और बाकी बैल, बछड़ा, गाय वगैरह, भैंस वगैरह, इसमें कम से कम 2 साल का होना ज़रूरी है, यानी वो पिछले साल वाली बकरीद से पहले पैदा हो चुका हो। इस्लामी लिहाज से 2 साल का होगा तो उसकी कुर्बानी जायज़ होगी, 2 साल से कम होगा तो उसकी कुर्बानी जायज़ नहीं होगी। तो दांत महज एक अलामत होते हैं, असल जानवर की उम्र होती है। बाज़ जानवर खीरे होते हैं मगर 2 साल मुकम्मल कर चुके होते हैं, फिर उनकी कुर्बानी जायज़ होगी। लेकिन सवाल पैदा होता है खीरा जानवर है, पता कैसे चलेगा कि 2 साल का है या नहीं है? तो जो बेचने वाला है अगर उसकी ज़बान पर आपको इत्मीनान है कि सच बोल रहा है
اور جانور دیکھنے میں 2 سال کا لگ بھی رہا ہے اور وہ آپ کو یقین ہے کہ وہ سچ بول رہا ہے تو قربانی کر لیں. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ ٹوپیاں کرا رہا ہے, جیسے کہ بہت سے لوگ کرا رہے ہوتے ہیں ٹوپیاں, پھر قربانی نہ کریں اس کی. قربانی کس شخص پر واجب ہے؟ قربانی کس پر واجب ہے, اس کے نصاب کے بارے میں تفصیل سے بتا دیں. آصف صاحب کشمیر سے. جناب آصف صاحب, قربانی کے نصاب میں 5 چیزیں دیکھی جائیں گی. 5, یہ خوب اچھی طرح دماغ میں بٹھا لیں. اور یہ 5 چیزیں کس دن دیکھی جائیں گی؟ بقرعید کی صبح صادق, یعنی 10 ذی الحجہ کی صبح صادق سے لے کر 12 ذی الحجہ کے غروب آفتاب, یعنی یہ جو 3 دن ہے نا قربانی کے, 10, 11, 12, ان 3 دنوں میں کوئی شخص صاحب نصاب ہو تو اس پر قربانی واجب ہے. صاحب نصاب کا مطلب کیا ہے یہاں پر قربانی پر خوب سمجھ لیں. سونا ہو کسی کے پاس, یا چاندی ہو, یا مال تجارت ہو. تجارتی مال کا مطلب وہ چیز جو بیچنے کی نیت سے خریدی ہو. کوئی پراپرٹی ہے بیچنے کے لیے خریدی, دکاندار کا جو جتنا سامان دکان میں پڑا ہوتا ہے سب بیچنے کے لیے خریدا ہوتا ہے. کوئی کپڑا آپ نے خریدا تھا, خریدتے ہوئے بیچنے کی نیت تھی, تو یہ تجارتی مال کہلاتا ہے. چوتھی چیز ہے نقد رقم, کیش, یعنی جو بھی آپ کے پاس بینک میں یا جیب میں جو کیش اماؤنٹ پڑا ہوتا ہے. یہ 4 چیزیں ہو گئی. 5ویں چیز ہے ضرورت سے زائد سامان. ضرورت سے زائد سامان میں بہت تفصیل ہے, آسان اس کی ایک جو ہم اگر ضبط کر سکتے ہیں تو وہ چیز جو پورے سال بھی استعمال نہ ہوتی ہو. گھریلو چیزوں میں وہ چیزیں جو پورے سال بھی استعمال نہ ہوتی ہوں, جیسے کپڑے کوئی یا برتن ہے, ڈنر سیٹ ہے, پورے سال استعمال نہیں آتا. اسی طرح کوئی پراپرٹی پڑی ہوئی ہے جو نہ کرائے پر دی ہے آپ نے اور نہ آپ اس میں رہتے ہیں, وہ پراپرٹی بھی ضرورت سے زائد میں داخل ہے. تو یہ جو 5 چیزیں ہیں, کسی کے پاس یہ 5 چیزیں, ان کی جو ویلیو لگائی جائے گی تو ان 5 چیزوں کا مجموعہ اگر 52.5 تولہ چاندی کے برابر ہے. 52.5 تولہ چاندی آج کل 65-70 ہزار کے لگ بھگ ہے, نیٹ پہ سرچ کر لیے گا. تو کسی کے پاس یہ 5 چیزیں, یا 5 میں سے 4 چیزیں, یا 4 میں سے 3 چیزیں, یا 3 میں سے 2 چیزیں, یا کوئی ایک چیز 52.5 تولہ چاندی کے برابر ہے, اور یہ بقرعید کی صبح صادق سے لے کر ذی الحجہ کی 12 تاریخ کی غروب آفتاب سے پہلے تک رہتی ہے اس کے پاس, تو ایسے شخص پر, یعنی بقرعید کی صبح صادق کے وقت اس کے پاس یہ نصاب موجود تھا اور یہ 13 تاریخ کی ذی الحجہ تک اس کے پاس یہ نصاب موجود رہتا ہے, تو وہ صاحب نصاب کہلائے گا. 13 تاریخ نہیں, 12 تاریخ, 10, 11, 12, 3 دن, تو وہ صاحب نصاب کہلائے گا اور اس پر قربانی واجب ہے. بشرطے کہ یہ جو 5 چیزیں یا 4 یا 3 یا 2 چیزیں میں نے بتائی ہیں, ان میں سے سب سے پہلے قرضہ مائنس کیا جائے گا, یعنی قرضہ مائنس کر کے 52.5 تولہ چاندی کے برابر بن رہا ہو. اسی طرح گیس بجلی کا بل جو ان کے اوپر لازم ہے وہ بھی اس میں سے, یا جو مہینے کا راشن آئے گا وہ بھی مائنس کیا جائے گا, جو گھر کا ضروری راشن ہوتا ہے نا وہ بھی مائنس کیا جائے گا. مائنس کرنے کے بعد اگر 52.5 تولہ چاندی کے برابر رقم بچ رہی ہے تو ایسے شخص پر قربانی واجب ہے, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو. تو عورت کیسے قربانی کرے گی؟ سونا خواتین کے پاس بہت ہوتا ہے, چاندی ہوتی ہے, چاندی نہیں بھی ہو تو سونے کے نصاب جو ہے اس کے ساتھ اگر 1 روپیہ بھی ہے تو وہ بھی 52.5 تولہ چاندی کی قیمت دیکھی جائے گی اس میں بھی. تو عورت کیسے قربانی کرے گی؟ اس کے پاس تو کیش نہیں ہوتے عام طور پہ, تو پورے سال جمع کرے, تھوڑے تھوڑے اپنی جیب خرچی سے بچایا کرے, یا سونا کو بیچ کر کرے. البتہ کسی کے پاس صرف سونا ہی ہے اور یعنی باقی 4 چیزوں میں سے کچھ بھی نہیں, 1 روپیہ بھی نہیں ہے, تو پھر 7.5 تولہ سونا جب تک نہیں ہوگا قربانی واجب نہیں ہوگی. یعنی سونے کے ساتھ اگر چاندی ہے یا پیسے ہیں یا تجارتی مال یا ضرورت سے زائد سامان ہے, پھر سونے کی ویلیو دیکھی جائے گی, سونے کو نہیں دیکھا جائے گا. لیکن اگر صرف سونا ہی ہے تو پھر 7.5 تولے سونے سے کم پہ نہ زکوٰۃ ہوتی ہے نہ قربانی ہوتی ہے. تو یہ ہے, تفصیل سے آپ کو بتا دیا. تو آپ چاہیں تو اس میں ایک گائے میں حصہ لے لیں, چاہیں تو بکرا لے لیں, چاہیں تو دمبا لے لیں. مرد پر الگ واجب ہے, عورت پر الگ واجب ہے, جو بھی صاحب نصاب ہوتا ہے.